13 रजब का दिन यौम विलादत हज़रत अली करमुल्लाह वजह। हज़रत अली करमुल्लाह वजह पूरी दुनिया में वाहिद हस्ती हैं जिनको ये शर्फ खुदावंद ताला से हासिल हुआ कि आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की विलादत बासआदत खाना काबा शरीफ में हुई। जब सरकार अली करमुल्लाह वजह की विलादत बासआदत हुई तो सबसे पहली चीज़ जो उनको खिलाई गई, जिसको हम कहते हैं गुड़ती देना, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लवाब दहन से गुड़ती दी। जब मौला अली करमुल्लाह वजह ने आंखें खोली तो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक ज़ात के दीदार का शर्फ मिला। सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की पैदाइश हुई तो रिवायात में आता है कि वो आंखें नहीं खोलते थे। हुजूर मुबारकबाद देने गए और अपने भाई को देखने गए तो उनकी वालिदा हज़रत फ़ातिमा बिनते असद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा, बेटा पैदा तो हुआ है लेकिन परेशानी ये है कि आंखें नहीं खोलता। तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने अपना लुआब हज़रत अली मुर्तज़ा के मुंह में डाला तो मौला अली ने आंखें खोल ली। गोया सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आंखें खोली तो पहला जलवा रुखे वद्दुहा का देखा। उस रुखे नूर को देखा। अल्लाह अकबर, कुर्बान जाए सैयदना अली मुर्तज़ा की आंखों पर, जिसका पहला नज़ारा रुखे महबूब था। और फिर बचपने की उम्र हुजूर की कुर्बत में, हुजूर की सोहबत में, हुजूर की तरबियत में बसर हुई। आका करीम अलैहिस्सलाम जब अल्लाह के हुक्म से ऐलाने नबूवत फरमाया तो सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ईमान लाने वालों में सरे फहरिस्त अपना नाम लिखवाया और आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ फिर हर महाज पे खड़े हुए नजर आए। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वैसे तो मौला अली के बारे में बहुत से इरशादात फरमाए। एक इरशाद ये है, हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मैं मौला उसका अली मौला, अली मुझसे है और मैं अली से हूँ। हज़रत इमरान बिन हुसैन से रिवायत लेते हैं, वो हुजूर से बयान करते हैं कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इन्ना अलियन मिन्नी व अना मिन्हु व हुवा वलिय्यु कुल्ले मोमिनिन, कि अली मेरे से है और मैं अली से हूँ, और अली हर मोमिन का दोस्त है, हर मोमिन का वली है। हज़रत ज़ैद बिन अरकम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर ने फरमाया, मन कुन्तु मौला हो फ़अलियुन मौला, जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। अल्लाह अकबर। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि काला काना इंद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तैर, एक दिन हुजूर के पास कोई भुना हुआ परिंदा आया। फ़क़ाल अल्लाहुम्मा आतिनी बिअहब्बि ख़ल्क़िका इलैक याकुलु माई हाज़त तैर, या अल्लाह कोई ऐसा बंदा भेज दे जिससे तू सबसे ज्यादा प्यार करता है, ताकि ये जो परिंदा मैं उसके साथ बैठ के खाऊं। कहते हैं फ़जाहु अलीयुन फ़अकला माहु, तो हज़रत अली तशरीफ ले आए तो हुजूर ने उनके साथ बैठ करके वो परिंदा तनावल फरमाया। और हज़रत उम्मे अतिया रिवायत करती हैं कि हुजूर ने एक लश्कर रवाना किया जिस लश्कर में हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। कालत फसमेत रसूलुल्लाह, हज़रत उम्मे अतिया कहती हैं ये मैंने खुद हुजूर से सुना कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम व हुवा राफ़िउन यदैहि, हुजूर हाथ उठा के दुआ कर रहे थे। क्या? सुनो जरा लफ्ज़, अल्लाहुम्मा ला तुमितनी हत्ता तुरे यानी अलीयन, ऐ अल्लाह जब तक अली नहीं आ जाता मैं उसको देख नहीं लेता, मुझे मौत ना अता फरमाना। अल्लाह अकबर। ये हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के लिए हुजूर अलैहिस्सलाम के प्यार की दिलावेज कहानी है। हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत लेते हैं, ज़ैद बिन अरकम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो हैं वो ये रिवायत करते हैं कि हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है जब गदीर खुम के पे पहुंचे तो हुजूर ने हज़रत अली का हाथ पकड़ लिया और फिर हुजूर ने फरमाया, लोगों क्या तुम जानते हो कि मैं मोमिनीन से उनकी जानों से ज्यादा करीब हूं? लोगों ने क्यों नहीं?
تو پھر حضور نے فرمایا لوگو تم جانتے ہو کہ میں ہر مومن کا جو ہے وہ مولا ہوں اور اس کی جان سے زیادہ اس کا مالک اور اس کے قریب ہوں. کہا کیوں نہیں؟ تو پھر حضور نے فرمایا اللہم من کنت مولاہ فعلی مولا اللہم وال من والاہ وعاد من آداہ. تو کہتے ہیں کہ پھر حضور نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑا اور کہا اے اللہ جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے. اے اللہ جو اللہم وال من والا ہو، جو اس سے پیار کرے تو بھی اس سے پیار کر، اور جو اس سے عداوت رکھے اے اللہ تو بھی اس سے دشمنی رکھ. اور حضرت علی المرتضیٰ خود بیان فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا فی کا مثل من عیسیٰ، اے علی تیری مثال حضرت عیسیٰ والی ہے، جن کے معاملے میں آ کے دو لوگ برباد ہو گئے، یہودی بھی اور عیسائی بھی. یہودیوں نے حضرت عیسیٰ سے بغض رکھا، ان پر تہمت لگائی، ان کی ماں پر تہمت لگائی، وہ بھی برباد ہو گئے، ان کے قتل کے درپے ہوئے، برباد ہو گئے. اور عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ سے اتنا پیار کیا کہ انہیں اللہ کا بیٹا کہہ دیا، تو وہ بھی برباد ہو گئے. فرمایا اے علی تیری وجہ سے بھی لوگ برباد ہوں گے. حضرت علی المرتضیٰ فرماتے ہیں یہلک فی رجلان محب مفرط و مبغض. حضور نے فرمایا تیرے معاملے میں بھی آ کے دو گروہ برباد ہوں گے، ایک محبت کر کے برباد ہوں گے، ایک بغض رکھ کے برباد ہوں گے. ترازو ہے جس پر میں اور آپ اپنے آپ کو تول سکتے ہیں. اگر حضرت علی المرتضیٰ کا نام آئے طبیعت میں گھٹن پیدا ہو تو سمجھ لو اندر نفاق پل رہا ہے. اور حضرت علی المرتضیٰ کے ساتھ ایسا پیار کہ علی کے یاروں کا نام بھی گوارا نہ ہو تو پھر بھی سمجھو بربادی آ گئی ہے. اس لیے ترازو کے دونوں پلڑے پورے رکھیں، حضرت علی سے بھی پیار کریں، اور حضرت علی جن کو اپنا امام اور مقتدا مانتے تھے اور جن کے ہاتھوں پہ بیعت کرتے رہے تھے ان کو بھی اپنا مقتدا اور امام مانیں. حضرت زر بن حبیش رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں قال علی رضی اللہ تعالی عنہ والذی فلق الحب وبرأ النسمہ انہ لعہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم النبی الامی صلی اللہ علیہ وسلم الیہ اللہ یحبنی الا مومن ولا یبغضنی الا منافق. حضرت علی فرماتے ہیں مجھے قسم ہے اس رب کی جس نے گٹھلی کو پھاڑا اور دانے کو چیرا کہ حضور نے میرے بارے یہ بات کہی کہ تیرے سے محبت مومن کرے گا اور بغض منافق رکھے گا. یہ علامت ہے حضرت علی المرتضیٰ سے پیار ایمان کی، اور ان سے بغض رکھنا یہ دشمنی کی علامت ہے. اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور نبی رحمت سے روایت کرتی ہیں، ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں لا یحب علی منافق ولا یبغضہ مومن، کہ علی سے منافق محبت نہیں کر سکتا اور مومن بغض نہیں رکھ سکتا. اور اللہ تعالیٰ جل شانہ نے یہ ہمیں سعادت نصیب فرمائی ہے اور یہ عزت عطا فرمائی ہے. حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، روایت ہے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے، حضور نے فرمایا ارحم امتی بے امتی ابو بکر، میری امت میں میری امت پر سب سے زیادہ نرم دل ابو بکر ہے. واشدہم فی امر اللہ عمر، اور اللہ کے معاملات میں اس کے امور میں سخت ترین شخص جو ہے اس کا نام عمر ہے. وَأَصْدَقُهُمْ حَيَاءً عثمان، اور جو حیا میں جو ہے وہ سب سے آگے ہے وہ عثمان ہے. اور ایک روایت میں وَأَقْضَاهُمْ عَلِيٌّ، اور لوگوں میں سب سے زیادہ جو فیصلہ کرنے والا ہے، جو سب سے بڑا قاضی ہے وہ علی ہے. اور پھر حضور نے فرمایا وَأَفْرَدُهُمْ زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ، اور علم فرائض کا سب سے زیادہ جاننے والا زید بن ثابت ہے. وَأَقْرَأُهُمْ اُبَيْ بن قاب، اور سب سے بڑا قاری میری امت میں ابی بن قاب ہے. وَعَالَمُهُمْ بِالْحَلَالِ وَالْحَرَامِ معاذ بن جبل، اور حلال و حرام کو سب سے زیادہ جاننے والا معاذ بن جبل ہے. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَمِينٌ، اور ہر امت کا کوئی امین ہے. وَأَمِينُ هَذِهِ الْأُمَّةِ ابو عبیدہ بن الجراح، اور اس امت کا امین ابو عبیدہ بن جراح ہے رضی اللہ تعالی عنہ.